अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ वलाना और आप देख रहे हैं फ़याज़ वलाना ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आपके पास जुमरात का दिन होगा, हमारे पास यहाँ बुध की रात है। आज दोनों इंपॉर्टेंट खबरें रावलपिंडी से हैं और शायद तीसरी भी रावलपिंडी से ही जुड़ रही है। सबसे इंपॉर्टेंट खबर जिसका इस वक्त चर्चा है पूरे पाकिस्तान भर में, वो साबिक DGISI जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ जो तहकीकात का आगाज़ किया गया है। बज़ाहिर इसका शोर ज़्यादा है और शायद ये तहकीकात का आगाज़ ही शोर कहीं और जो दूसरी तरफ था उसको डाइवर्ट करने के लिए किया गया है। बताते हैं आपको कि इसमें आगे चल के क्या होगा। और एक और ख़बर आपसे शेयर करनी है कि कराची में सिंध हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने सिंध गवर्नमेंट के इजाज़त से फाइनेंस डिपार्टमेंट ने उन्हें कहा है कि उन्होंने ज़रा अप्लाई किया हुआ था तो उनको फंड्स मिल गए हैं और अब वो माशाल्लाह अपने सिंध हाउस के लिए 20 मुलाजमीन जो है वो रखने के लिए बाकायदा पोस्टें उन्होंने अनाउंस कर दी हैं। डिटेल बताएंगे कि एक चीफ जस्टिस ऑफ सिंध हाई कोर्ट, उनको अपने घर में कौन से 20 मुलाजमों की ज़रूरत पड़ गई है, पूरी लिस्ट उसकी आ गई है, वो नोटिफिकेशन भी है, मैं आपको दिखाऊंगा स्क्रीन पे। पता नहीं हमारे अदलिया वाले एक तरफ ये करते हैं और दूसरी तरफ देखें रावलपिंडी में एंटी टेररिस्ट कोर्ट के जज हैं मलिक एजाज आसिफ साहब, उन्होंने कमाल किया है और शायद उनके साथ पंजाब गवर्नमेंट, मरियम नवाज़ की गवर्नमेंट ने और जेल सुप्रिटेंडेंट ने और हमारे मुक्तदरा वालों ने सब ने अड्डा लगा लिया है। लेकिन मलिक एजाज आसिफ साहब भी कोई पीछे हटने वाले नहीं हैं। अब तक की उनकी जो परफॉर्मेंस है उसमें उनकी पूरी बल्ले बल्ले हो रही है पाकिस्तान में। देखें उन्हें अगली समात 30 अप्रैल को होनी है, उस तक उन्हें जज रहने दिया जाता है या नहीं, लेकिन उनका भी मैच अच्छा पड़ गया। इमरान खान को मीडिया से दूर करने के लिए क्या स्कीम लड़ाई गई है, और फिर मियां नवाज शरीफ साहब जावेद लतीफ़ के ज़रिए कौन सा मिड टर्म इलेक्शन की बातें उन्होंने करनी शुरू कर दी हैं। जावेद लतीफ़ के ज़रिए वो क्या मैसेज किसे भिजवा रहे हैं कि हम मिड टर्म इलेक्शन की तरफ जा सकते हैं, और वो अपनी पॉलिटिकल सियासी तंजीम और हुकूमती तंजीम अलग अलग करने का क्या सिलसिला है, और क्या वाकई इस्लामाबाद आना भी चाहते हैं मियां नवाज शरीफ साहब, या उन्हें आने की इजाज़त भी है, या वो सिर्फ पंजाब तक ही महदूद हैं, वहाँ ही वो तंदूरों पर रोटियाँ चेक करेंगे। और रोटियों की जहाँ तक बात है, रावलपिंडी में रोटी 25 और 30 में बिक रही है और लाहौर में मियां नवाज शरीफ साहब एक दो तंदूर वालों के पास जाके कह रहे हैं कि 16 और 20 की बेचनी है। हालांकि ये सब झूठ है। चलें जी, जनरल फैज़ हमीद साहब की बात करते हैं। जनरल फैज़ हमीद साहब के खिलाफ कंप्लेंट आई थी टॉप सिटी और उनका एक सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन थी मुमताज़ सिटी। ये हमारे इस्लामाबाद के जाने पहचाने जर्नलिस्ट हैं तारिक साहब। तारिक साहब बहुत रिस्पेक्ट है और इस्लामाबाद में मियां नवाज शरीफ साहब के कभी वो हेलीकॉप्टर ग्रुप में भी थे, मियां नवाज शरीफ साहब के भी करीब थे। उनके भाई की है ये हाउसिंग सोसाइटी, और उनके इस वक्त जो ऑनर हैं टॉप सिटी के कमर मुइज़, उन्होंने कंप्लेंट की है जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ। अभी नहीं की, पहले की थी। और जनरल फैज़ हमीद जब DGISI थे उस वक्त का इल्ज़ाम था कि ISI के एहलकारों ने उन्हें अगवा किया, उनके घर में आए, तोड़ फोड़ की, करोड़ों रुपया लूट के ले गए और उन्हें अगवा किए रखा। और उन पर इल्ज़ाम ये था कि ISI के जो एहलकार आए थे वो ये तकाजा कर रहे थे कि उनकी फेवर का कोई बंदा था, मे बी कोई इनका पार्टनर होगा या कोई उसके इंटरेस्ट होगी या उसके नज़दीक कोई और हाउसिंग सोसाइटी वाला होगा, कि उसके नाम कर दो ये हाउसिंग सोसाइटी। तो मैंने नहीं की, कमर मुइज़ ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं। और उसके बाद ये कि केस सुप्रीम कोर्ट में गया था और सुप्रीम कोर्ट में 184 के तहत इसको फौरी तौर पर काबिल समात भी करार दे दिया था काजी फायज़ ईसा साहब ने, और साथ 2 जज बिठा के शुरू भी कर दी। बाद में उन्हें पता चला कि नहीं ये तो 184(3) के अंडर नहीं आती। हालांकि ये अगर इस तरह होता, अगर काजी साहब को खुद ख्याल आता ये 184(3) नहीं आती, या उनके साथ बैठे हुए जो जज साहबान थे, जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस अतर मिनल्ला थे शायद, उन्हें अगर ख्याल आता तो ये पहले पकड़ते ही ना, केस लेते ही ना। रजिस्ट्रार के ऑफिस पे ही इतराज़ात लग जाते हैं, वहाँ बहुत सारी एप्लीकेशनें तो रजिस्ट्रार के ऑफिस से ही पीछे चली जाती हैं। रजिस्ट्रार साहब का काम ही यही है कि वो देखभाल के केस जो है उसको काबिल समात करार दे और फिर उसे कॉज लिस्ट पे डाला जाए, और फिर जज साहबान बैठते हैं और फिर समात शुरू होती है। समात शुरू होने तक ये कहाँ ऐसे उनकी आंख से ओझल हो गया सारा मामला, और वहाँ जाके जब 184(3) का कहा जी कि नहीं ये मफाद आमा का मामला नहीं है, ये एक बंदे का ज़ाती मामला है, इसलिए 184(3) के तहत नहीं आ सकता, और इसे वापस कर दिया गया और कहा गया कि निचली अदालतों से रुजू करो। कमर मुइज़ को छोटी नीचे जो अदालतें होती हैं उधर वापस भेज दिया गया। बताने वाले बताते हैं कि शायद ये उस वक्त ही पिंडी से प्रेशर आ गया था काजी साहब पे। काजी साहब के जो दावे हैं सिविल सुप्रीमेसी के, वो ऐसे मौक़ों पर ज़ाहिर होते हैं। हालांकि एज़ कम्पेयर टू काजी साहब आगे चलते हैं, एक और मामूली से एक जज हैं छोटी कोर्ट के, उन्होंने स्टैंड लिया है। देखिए उनका स्टैंड कब तक जाता है, लेकिन अगर जज ने स्टैंड लेना हो तो वो छोटी सी छोटी कोर्ट का भी ले लेता है, और अगर ना लेना हो तो फिर बड़ी से बड़ी अदालत का, चाहे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ही क्यों ना हो, वो फिर पतली गली से निकलने को अपनी आफियत जानता है। तो उस वक्त काजी फायज़ ईसा साहब ने कहा था, समात शुरू करने के बाद कहा था कि नहीं ये 184(3) नहीं बनता। शायद उस वक्त तक पिंडी से एक टेलीफोन कॉल आ गई होगी कि हमारे DGISI
जनरल फैज़ हमीद साहब या हमारे ISI के एहलकारों को आप किस तरह बुला सकते हैं? एक आम आदमी, एक प्राइवेट, एक शहरी है, हाउसिंग सोसाइटी का मालिक है, उसकी कंप्लेंट पे आप सुप्रीम कोर्ट लगा के बैठ जाएंगे? ऐसे तो नहीं होगा। नीचे बहुत सारी अदालतें हैं, पहले वहाँ से मामला तय होने दें, फिर ऊपर तक अगर आप तक पहुँचा तो फिर आप कुछ कर लीजिएगा। तो उस वक्त इन्हें वापस भेज दिया गया था। अब सुना है बाकायदा ऑफिशियली ISPR ने अनाउंस कर दिया है कि कमर मुइज़ की शिकायत के नतीजे में जनरल फैज़ हमीद, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद, साबिक DG ISI के खिलाफ बाकायदा महकमाना तहकीकात का आगाज़ कर दिया गया है और एक हाज़र सर्विस मेजर जनरल इस मामले की तहकीक करेंगे। ऑब्वियसली कमर मुइज़ जो मालिक हैं टॉप सिटी के और शायद मुमताज़ सिटी में भी उनके शेयर हैं, वो अब वहाँ पेश होंगे, गवाहान को लेके जाएंगे। इधर जनरल फैज़ हमीद साहब और ISI के उस वक्त के जो मुतलका लोग हैं, और अगर उनके पास कोई नाम भी, किसी के नाम वगैरह भी हैं, तो उन्हें भी तलब किया जाएगा। लेकिन मेरे ख्याल में इस सारी तहकीक से निकलना कुछ नहीं है। अभी 4 रोज़ पहले तो पूरी कौम ने तमाशा देख लिया है कि जो कमीशन बना था इस्लामाबाद में काजी फाइज ईसा साहब की मेहरबानी से जो बना था, उस पे फैज़ाबाद धरना केस के कमीशन रिपोर्ट में क्या हुआ। बिल्कुल साफ मक्खन से बाल की तरह नहीं निकाल दिया गया जनरल फैज़ हमीद साहब को और जितने ISI के एहलकार थे और जितने लोग थे। तवक्कुआत थी कि जी बड़ा पता नहीं क्या कुछ हो जाएगा। उल्टा इल्ज़ाम शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट पे आया। अब सिटिंग प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब। हालांकि वेस्ट की हम एग्जाम्पल्स देते हैं, लेकिन वेस्ट में ये होता है कि अगर हल्का सा किसी बंदे पे भी कोई हरफ आ जाए तो वो बंदा देर नहीं करता, रिज़ाइन कर देता है उस वक्त तक जब तक तहकीकात मुकम्मल नहीं हो जाती। हमारे अपने पाकिस्तानी नज़ाद के ओंटारियो में मिनिस्टर थे कलीद रशीद साहब, बहुत अच्छे आदमी हैं, डाउन टू अर्थ आदमी हैं। मैं कलीद रशीद साहब की और उनके वालिद मुईदुज़्ज़फ़र खान साहब की बहुत इज्जत करता हूँ, बहुत अच्छी फैमिली है। उन पे सिर्फ इतना सा इल्ज़ाम आया था कि वो लॉस एंजलिस एक कोई कॉन्फ्रेंस सेमिनार अटेंड करने गए थे और वहाँ होटल से निकलते हुए जो फ्रंट डेस्क पे बंदा था उसने कहीं उनका कोई एक फ़िक्रा सुन लिया था कि वो किसी बंदे से जो डेवलपर है, डेवलपमेंट का उसका बिजनेस है, उससे बात कर रहे थे। एक आध कोई फ़िक्रा था, प्रॉपर पूरा फ़िक्रा भी नहीं उसने सुना था, और उसने कहा कि मुझे लगता है कि ये कोई ऐसी बात कर रहे थे जिससे उन्हें फेवर दी जा रही है। उस पे यहाँ जो हमारे फेयरनेस कमिश्नर हैं और या कंपटीशन कमिश्नर हैं, उनके पास कंप्लेंट गई और उन्होंने उस कंप्लेंट को जब बाकायदा तहकीकात का आगाज़ किया तो अगले ही रोज़ कलीद रशीद साहब ने आके, बल्कि ओंटारियो गवर्नमेंट ने, डग फोर्ड जो प्रीमियर हैं यहाँ के ओंटारियो के, उन्होंने अनाउंस कर दिया, उनकी तरफ से अनाउंस किया गया कि कलीद रशीद साहब जो है उन्हें कहा गया है कि आप वक्ती तौर पर मिनिस्ट्री से अलग हो जाएं ताकि जब तक ये तहकीकात होती हैं, आप तहकीकात कंप्लीट हों, उसके बाद आप दोबारा आ जाइएगा। और कलीद रशीद साहब ने खुद भी आके कहा कि मैं समझता हूँ कि मुझे, क्योंकि मुझ पे एक किस्म का क्वेश्चन आ गया है, तो अब जब तक मैं इस इल्ज़ाम से अपने आप को बरी ज़िम्मा नहीं करार दे दूंगा, उस वक्त तक मेरा बतौर MPP तो मैं काम कर सकता हूं, लेकिन बतौर मिनिस्टर काम करना मेरा मुनासिब नहीं है। और यहाँ इसलिए भी कहा जाता है कि एक बंदा, एक उसके बारे में इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं या उस पर बात हो रही है कि उसने ये किया वो किया, तो वो बंदा मेंटली ऑक्यूपाइड है समवेयर एल्स, इसलिए उसकी उस मेंटली ऑक्यूपाई होने की वजह से वो अपने ऑफिस वर्क को प्रॉपर फोकस नहीं कर सकेगा। इसलिए भी उसे कहा जाता है कि आप साइड पे होके जो भी आप पे इल्ज़ाम लगा है उसके सिलसिले में आपने जो जो अपने सबूत पेश करने हैं, और जिस तरह जहाँ आपने फेयरनेस कमिश्नर के पास या जिस किसी कमीशन के पास या किसी जगह भी जाना है, इंक्वायरी कमीशन के पास, आप वहाँ से क्लियर हो, उसके बाद आप वापस आ जाओ। ये तरीका होता है यहाँ वेस्ट का, लेकिन पाकिस्तान में तो ऐसी एग्जांपल्स हमें नहीं मिलती। फैज़ाबाद धरना कमीशन रिपोर्ट में फैज़ हमीद साहब को और उनकी पूरी ISI के जो जिन जिन लोगों पे इल्ज़ाम था सबको वहाँ से निकाल दिया गया है। मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो उस वक्त चीफ मिनिस्टर पंजाब थे, उन पे इल्ज़ाम आया है, उनके IG पे इल्ज़ाम आया है, उनके उस वक्त के मिनिस्टर राना सनाउल्लाह साहब पे इल्ज़ाम आया है। अब इनमें से इस वक्त ऑन ड्यूटी तो मियाँ शहबाज शरीफ साहब हैं। अगर किसी महज़ब मुल्क में इस तरह का इल्ज़ाम लगता किसी सिटिंग प्राइम मिनिस्टर पे, तो यकीनन वो इस्तीफ़ा दे के साइड पे हो जाते हैं और किसी और को अपनी जगह कहते हैं कि आप हुकूमत संभालें। लेकिन यहाँ ऐसा कुछ नहीं है। मियाँ शहबाज शरीफ साहब पूरे तुम तराक से हुकूमत कर रहे हैं और 27 अप्रैल को 3 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब जा रहे हैं। वहाँ कोई दुनिया भर से 700 लीडरान आ रहे हैं, एक बहुत बड़ी ग्लोबल कॉन्फ्रेंस हो रही है, उसमें शिरकत करेंगे। इसके अलावा फिर मोहम्मद बिन सुलेमान, प्रिंस मोहम्मद बिन सुलेमान से भी मिलने की कोशिश करेंगे, और जो अभी सऊदी वक्त वापस गया है वहाँ शायद जो बातचीत हुई है उसको मैच्योर करने की भी कोशिश करें। मलिक एजाज आसिफ साहब जी, एंटी टेररिस्ट कोर्ट रावलपिंडी, उन्होंने कमाल ये किया है कि उनके खिलाफ कंप्लेंट आई थी डिस्ट्रिक्ट पब्लिक से प्रोसिक्यूटर मोहम्मद यूसुफ साहब, डायरेक्टर जनरल डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के पास उन्होंने रेफरेंस दायर किया और कहा कि जी ये मिसकंडक्ट के मुर्तकब हुए हैं। मिसकंडक्ट क्या हुआ जी? वो ये है कि आप इमरान खान के सेल में क्यों गए, सीधे क्यों चले गए, इजाज़त लेके क्यों नहीं गए, और आपने इमरान खान से पूछा कि क्या आपको कोई मसला तो नहीं है। ऑब्वियसली वो जेल पे गए थे तो वार कैदी से पूछ रहे थे, तो उनसे भी उन्होंने पूछ लिया कि कोई मसला तो नहीं है। उन्होंने रेफ्रिजरेटर का कह दिया, अगर रेफ्रिजरेटर वहाँ अहकामात उन्होंने जारी कर दिए तो उनका इख्तियार था तो उन्होंने जारी किए।
اصل مسئلہ یہ ہے اب سیکرٹری داخلہ پنجاب کو لکھا گیا ہے کہ ملک اعجاز آصف صاحب کے خلاف کارروائی کی جائے. اب سیکرٹری داخلہ پنجاب جو ہیں وہ ہماری چیف منسٹر پنجاب مریم نواز کے انڈر ہیں. اب دیکھیں کہ وہ سیکرٹری داخلہ کیا کرتے ہیں اور مریم نواز کیا مظاہرہ کرتی ہیں اس موقع پر فراخ دلی کا, کہ کیا وہ اسی انتقامی جذبے سے ابھی تک لیس ہیں یا ان میں کچھ تھوڑی بہت کوئی سوجھ بوجھ آ گئی ہے کہ آج اگر پی ٹی آئی والے جیل میں ہیں تو کل مسلم لیگ نون والے بھی دوبارہ ہو سکتے ہیں, اس لیے انتقامی سلسلہ بند کریں. لیکن توقع ابھی تک نہیں کی جا رہی جس طرح کہ ان کی خبریں آ رہی ہیں. ملک اعجاز آصف صاحب نے اس درخواست کو مسترد کر دیا ہے اور حکم نامہ جاری کر دیا ہے کہ کارروائی روکنے سے انکار کیا ہے. دوسری طرف ملک اعجاز آصف صاحب نے یہ جو ڈسٹرکٹ پروسیکیوٹر کی درخواست تھی اسے ریجیکٹ کیا ہے اور حکم نامہ جاری کیا ہے اور کہا ہے کہ یہ ریفرنس دیگر معاملات کے بارے میں ہے, اس کا عدالتی سماعت یا کارروائی سے کوئی نہیں. آئندہ سماعت 30 اپریل کو ہوگی. تمام فریقین معمول کے مطابق عدالتی کارروائی میں حاضر ہوں اور یاد رہے کہ 30 اپریل کو جو اب سماعت ہونی ہے اس میں یہ جتنے لوگ 9 مئی کے واقعات میں ملوث بتائے جاتے ہیں جن پہ الزام ہے ان کی بریت کا کیس ہے ان کے پاس اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں ملک اعجاز آصف صاحب کے پاس. اور 30 اپریل کو شاید شاہ محمود قریشی, شیریں مزاری, شیخ رشید سمیت درجنوں افراد کے بریت کے آرڈر ہونے کے امکانات ہیں. لیکن کیا 30 اپریل تک ملک اعجاز آصف صاحب کو سیٹ پہ رہنے دیا جائے گا؟ کیونکہ اب تک کا پہلا دوسرا وار تو ناکام ہو گئے, اس کو تو خاطر میں نہیں لائے ملک اعجاز آصف صاحب, کیونکہ ملک اعجاز آصف صاحب سمجھتے ہیں کہ وہ حق پہ ہیں اور پاکستان بھر کے عوام اس وقت انہیں خراج تحسین پیش کر رہے ہیں اور وہ یقیناً حق پہ ہی ہیں. لیکن اسی اڈیالہ جیل میں ایک اور تماشا لگا ہوا ہے کہ عمران خان کی پچھلے دن کی جو گفتگو تھی صحافیوں کے ساتھ, آبویسلی اس میں انہوں نے سیدھا آرمی چیف عاصم منیر صاحب کا نام لے لیا تھا. تو اگلے روز جب کارروائی شروع ہوئی تو وہاں بڑی بڑی شیشے کی دیواریں کھڑی کر دی گئیں. کہتے ہیں کہ 9 فٹ سے بھی اونچی دیوار تھی. عمران خان نے وہاں سے دوسری طرف سے میڈیا سے ٹاک کرنے کی کوشش کی, نہیں کر سکے. کرسی پر کھڑے ہو کے بات کرنے کی کوشش کی, پھر بھی نہیں کر سکے. اب عمران خان کا اپنا قد کوئی 6 فٹ 3-4 انچ ہے اور کرسی بھی 2-3 فٹ ہوتی ہے. اس کا مطلب ہے وہ 9 فٹ سے بھی زیادہ اونچی دیوار کھڑی کی گئی ہے اور صحافیوں کو ایک باکس میں بند کر دیا گیا ہے جہاں سے وہ پوری طرح کارروائی سن بھی نہیں سکتے کہ عدالت میں کارروائی کیا ہو رہی ہے. تو اب میرے خیال میں تو اب اسلام آباد ہائی کورٹ رپورٹرز ایسوسی ایشن کے جو چیئرمین ہیں انہیں اور جو رپورٹرز یہ کوریج کر رہے ہیں انہیں چاہیے کہ واپس اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کریں اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو بتائیں کہ آپ کے احکامات کے تحت ہم وہاں جا کے اڈیالہ میں کارروائی سنتے ہیں, لیکن اب ہمارے لیے کارروائی سننا ممکن نہیں رہا کیونکہ ہمارے درمیان اس طرح کی دیواریں کھڑی کر دی گئی ہیں اور ہمیں دور کر دیا گیا ہے اور کارروائی ہمیں نہ نظر آتی ہے نہ ہم سن سکتے ہیں. یہ دیواریں ہٹوائی جائیں, دیکھیں وہ کیا ہوتا ہے. لیکن عمران خان نے اونچی آواز میں, آخر عمران خان بھی ہار ماننے والے نہیں ہیں, عمران خان نے ان دیواروں کے اندر سے بھی اونچی آواز میں صحافیوں سے بات چیت کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ گزشتہ سماعت میں نے جنگل کے بادشاہ کا نام لے لیا تھا اس لیے آج یہ دیواریں بنا دی گئی ہیں. انہوں نے کہا کہ ملک میں جنگل کا قانون ہے اور جنگل کا بادشاہ آپ کو پتہ ہے وہ عاصم منیر صاحب کو کہہ رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ اگر میری بیوی کو کچھ ہوا تو عاصم منیر کو میں نہیں چھوڑوں گا. انہوں نے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر کا نام لیا سیدھا. پھر انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف سے قرضوں سے ملک نہیں چلے گا, بات نہیں بنے گی. سرمایہ کاری سے معیشت بہتر ہوگی اور سرمایہ کاری اس وقت ہوگی جب ملک میں یہ غیر یقینی صورتحال جو ہے یہ ختم ہوگی اور انصاف ہوگا. عمران خان کا بالکل کہنا صحیح ہے. دوسری طرف میاں نواز شریف صاحب اپنے دستے راست جاوید لطیف صاحب کے ذریعے پیغام کنوے کروا رہے ہیں. ایک میڈیا میں ایک ٹیلی ویژن چینل جاوید لطیف صاحب نے ایک ٹیلی ویژن پروگرام میں کہا ہے کہ ہم مڈ ٹرم الیکشن کی طرف جا سکتے ہیں, دوبارہ الیکشن کرائے جا سکتے ہیں. جاوید لطیف صاحب, اگر آپ اور آپ کے قائد میاں نواز شریف صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ NA 130 سے وہ فارغ ہونے والے ہیں اور جس طرح سیٹیں واپس ہونا شروع ہو گئی ہیں الیکشن ٹریبونل سے اور دوسری مختلف عدالتوں سے PTI کی چھینی ہوئی سیٹیں, اور جس طرح PTI کی چھینی ہوئی سیٹیں واپس ہونا شروع ہو گئی ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت آپ کے ہاتھ سے جا رہی ہے, تو آپ دوبارہ الیکشن میں کیوں جاتے ہیں؟ واپس جانے دیں. فارم 45 کے تحت جس کی سیٹیں ہیں ان کے پاس جانے دیں. اس کے بعد اگر PTI والے حکومت بنانے میں ناکام رہتے ہیں یا کوئی اور گروپ چاہے پیپلز پارٹی والے ہی ہوں کسی کی بھی حمایت سے وہ نہیں بنا سکتے تو پھر آپ الیکشن میں ضرور جائیں. قاعدہ قانون یہی کہتا ہے اور دوبارہ الیکشن میں جانے میں حرج بھی کوئی نہیں ہے. جب اس طرح کا ڈیڈ لاک پیدا ہو جائے کہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی حکومت نہ بنا سکے تو آبویسلی ہمارا آئین قانون یہی کہتا ہے کہ دوبارہ الیکشن میں جایا جائے. لیکن جب تک یہ فارم 45 والی سیٹیں واپس نہیں ہوتی ہیں اس وقت تک تو جاوید لطیف صاحب واپس الیکشن میں جانے کی قوم کا پیسہ ضائع کرنے والی بات ہے. اور آپ جس امید پہ ہیں شاید جو ابھی چند سیٹیں آپ کو اور آپ کے لوگوں کو مل گئی ہیں وہ بھی شاید نہ ملیں, کیونکہ عمران خان کی مقبولیت میں ابھی تک کمی نہیں آئی
اور جو بیانیہ میاں صاحب اپنانا چاہتے ہیں سول سپریمیسی کا اور مجھے کیوں نکالا، وہ شاید اس پہ اب لوگ کان دھرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ البتہ میاں صاحب کو میرے سمیت بہت سارے لوگ یہ ان کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں کہ میاں صاحب کھڑے ہو جائیں، شیر بنیں، قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ میاں صاحب آپ سول سپریمیسی کا راگ دوبارہ ایک دفعہ لاپیں تو صحیح، ہم چاہتے ہیں کہ آپ باہر نکلیں، کم از کم پنڈی والوں کو تو یہ میسج مل جائے کہ میاں صاحب جو ہیں یہ واپس پرانے میاں صاحب ہیں، یہ وہ والے میاں صاحب نہیں ہیں جنہیں آپ نے اسلام آباد ایئرپورٹ پہ ان کو سارے سہولت کاری کی تھی اور ان کے پاس نادرا کے لوگ لے کے آپ آ گئے تھے موریں لگانے کے لیے۔ یہ وہ میاں صاحب نہیں ہیں، یہ دل سے وہی پرانے میاں صاحب ہیں، اور یہ واپس جب انہیں موقع ملے گا یہ آپ پر وار کریں گے۔ کم از کم یہ جو کنفیوژن ہے دونوں طرف وہ تو ختم ہو۔ آگے جب میاں صاحب فیلڈ میں آئیں گے، پبلک میں جائیں گے، تو پھر پبلک پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پبلک میاں صاحب کے اس بیانیے کو بائے کرتی ہے یا نہیں کرتی، کیونکہ پبلک تو ابھی جو پہلے ایک بیانیہ بائے کر چکی ہے عمران خان کا، ابھی اس کی سزا بھگت رہی ہے اور وہ چاہتی ہے کہ اس سزا کا اسے اجر ملے۔ ایک دفعہ وہ اپنی سزا کا اجر حاصل کرے گی، اس کے بعد وہ کسی اور بیانیے کی طرف توجہ دے گی، لیکن میاں صاحب کو پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے۔ اگر وہ واقعی اپنے بیانیے میں مخلص ہیں، میدان عمل میں کود پڑیں بالکل بے خطر، اس طرح جس طرح آتش نمرود میں عشق کود پڑا تھا۔ پھر جناب میاں صاحب تندور پہ روٹیاں لگوا رہے ہیں، اور انہوں نے ٹک ٹاک اپنی بیٹی کے ساتھ ٹک ٹاک بھی بنوائے، ویڈیوز بھی بنوائیں، اور تندور والے کو یہ تاکید بھی کی کہ میں چلا جاؤں تو بعد میں پھر دوبارہ مہنگی روٹی نہ بیچنی شروع کر دینا، اور کہا کہ یہ جو ریٹ لسٹ ہے یہ لکھ کے لگاؤ دیوار پہ۔ حالانکہ وہاں ان کے جانے سے پہلے وہاں اسپیشل برانچ والے اور آئی بی والے اور سارے سرکاری اہلکارے وہاں موجود تھے، اور صاف نظر آ رہا تھا وہاں جو لوگ عام گاہکوں کی طرح کھڑے کیے گئے تھے وہ سارے اساس خفیہ والے تھے۔ حالانکہ پبلک کو دور نظر آ رہا تھا کہ پبلک کی ایک بڑی تعداد وہاں اکٹھی ہوئی تھی، لیکن انہوں نے کافی دور تقریباً 50-100 فٹ دور کھڑا کیا ہوا تھا، اور وہاں آگے پولیس والے اور رینجرز والے کھڑے تھے اور ان کو آگے نہیں آنے دے رہے تھے۔ وارڈنز کھڑے تھے، رینجرز والے سوری میں کیا گیا ہوں، وہاں وارڈن کھڑے تھے اور وہاں پبلک کو آگے نہیں آنے دیا جا رہا تھا۔ یہاں تک دور کے پاس اور میاں نواز شریف اور مریم کے پاس جو لوگ چند کھڑے تھے یہ وہ سول کپڑوں میں اسپیشل والے اور خفیہ والے ہی تھے، اور ان کے سامنے میاں صاحب رسمی سے فکرے ادا کر رہے تھے اور تندور والے کو کہہ رہے تھے کہ مہنگی نہیں بیچنی۔ اور کل انشاءاللہ بات کریں گے ضمنی الیکشن جو 21 اپریل کو ہو رہے ہیں۔ 23 قومی اور صوبائی اسمبلی کے حلقوں میں الیکشن ہو رہے ہیں، جن میں ٹوٹل 239 امیدوار آئے ہیں۔ پھر اس پہ دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی والوں کی نالائکیاں کیا کیا کھل کے سامنے آ رہی ہیں، اور اگر اس دفعہ بھی صرف انہوں نے پبلک پہ ہی توقع رکھی تو شاید اتنی سیٹیں وہ نہ جیت سکیں جتنی جیتنے کی انہیں توقع تھی۔ اجازت چاہیں گے، بہت جلد ایک اور ویلا کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک آپ اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا اسی طرح خیال رکھیے گا جس طرح آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا خیال رکھا جائے۔ اللہ حافظ۔